अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? लीडर वो होता है जो जिंदगी में कभी अपने उसूलों पे कंप्रोमाइज नहीं करता। जब कोई लीडर अपने उसूलों पर, अपने नजरियात पर कंप्रोमाइज कर लेता है तो उसकी लीडरी खत्म हो जाती है, वो हीरो से जीरो बन जाता है। जब आप किसी के एजेंडा पर इक्तदार में आते हैं तो उनके शराइत पर अमल करना फिर लाजमी हो जाता है। तो हम देखते हैं कि पाकिस्तान में एक लीडर ऐसा भी है जिसने जिंदगी भर कभी भी अपने उसूलों पर कंप्रोमाइज नहीं किया और हमेशा वो अपनी पिच पर खेले हैं, अपने नजरियात और अपने उसूलों की पिच पर खेले हैं और दूसरों को भी अपनी पिच पर लाने की कोशिश करते रहे। तो डॉक्टर दाऊद कादी साहब के पास इस मुल्क को सोने की चिड़िया बनाने के लिए बहुत खूबसूरत सिस्टम है। इस सिस्टम पे मैं अलग से कभी एक पूरा प्रोग्राम करूंगा कि उनके पास क्या सिस्टम है। तो हम आज आपको ये बताने लगा हूं कि डॉक्टर दाऊद कादी साहब ने जनरल ज़ियाउल हक साहब को भी, जनरल मुशर्रफ को भी और जनरल रहील साहब को भी तवील मुलाकातों में जो है ना वो मुतबादल सिस्टम देने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने इस पर अमल न किया। जनरल ज़ियाउल हक साहब जो है ना वो डॉक्टर दाऊद कादी साहब की इमर्जिंग पर्सनालिटी से, उनके टैलेंट से और उनकी सोच से, फिक्र से बहुत ज्यादा मुतासिर थे। उन्होंने डॉक्टर दाऊद कादी साहब से जो है ना वो ये फरमाइश की कि मैं मुल्क में इस्लामी निज़ाम नाफिज करना चाहता हूं तो मुझे प्रैक्टिकल निज़ाम बना के दें। तो डॉक्टर दाऊद कादी साहब इस पर जो है ना वो कंप्लीट होमवर्क करके लेके गए और डॉक्टर साहब ने ये शर्त रखी कि ये 1-to-1 मुलाकात होगी। गवर्नर हाउस लाहौर में इस मुलाकात का एहतमाम किया गया और इस मुलाकात के दौरान गवर्नर पंजाब जनाब मखदूम कुरैशी साहब को भी जो है ना वो उठ के बाहर जाना पड़ा। तो डॉक्टर दाऊद कादी साहब ने जनरल ज़ियाउल हक साहब से 3.5 घंटे मुलाकात की। इन 3.5 घंटों में उन्होंने सिस्टम को मैक्रो और माइक्रो लेवल तक जो है ना वो पूरा ब्रीफ किया, लेकिन उन्होंने एक कंडीशन रखी कि ये सिस्टम जो है, कुछ चेहरे ऐसे हैं जो वो उस वक्त भी समझते थे कि उनकी डोरें जो है ना वो ऊपर से हिलती हैं, ऊपर से आप समझ गए होंगे। तो जब तक ये लोग आपके इर्द गिर्द जमा हैं, ये कभी भी इस सिस्टम को इंप्लीमेंट नहीं होने देंगे। तो आप पहली कंडीशन ये रखी डॉक्टर साहब ने कि आप जो है ना वो ये वाले जो अफराद हैं इनको रिप्लेस करें इन लोगों के साथ जो लोग डॉक्टर साहब ने सुजेस्ट किए। उनका डॉक्टर साहब की तहरीक से कोई ताल्लुक नहीं था, लेकिन वो पाकिस्तान में बड़े महादमाग लोग थे, बड़े सुपर ब्रेन थे और बड़े एक्सपर्ट थे अपने अपने फील्ड के। तो डॉक्टर साहब ने कहा कि इन लोगों के साथ अगर आप रिप्लेस नहीं करेंगे तो मैं ये फाइल आपके हैंडओवर नहीं करूंगा। तो जनरल ज़ियाउल हक साहब ने जो है ना वो बिल्कुल वाज़े तौर पे कह दिया कि मैं इन लोगों को रिमूव नहीं कर सकता। तो डॉक्टर साहब ने माजरत कर ली कि मैं आपको फाइल भी नहीं दे सकता। तो वहीं से उठ के जो है ना वो डॉक्टर साहब जो है ना वो बाहर आ गए। फिर बाद में उसी मुलाकात में जनरल ज़ियाउल हक साहब ने इस खदशे का इज़हार किया कि कहीं ये शख्स जो है ना वो पॉलिटिक्स में ना आ जाए, कल को कहीं ये इस मुल्क में कोई इनकलाब अपना कर दे। यानी कि जनरल ज़ियाउल हक साहब भी डॉक्टर दाऊद कादी साहब के टैलेंट से और उनके इनकलाबी नजरिया से बहुत ज्यादा खौफ थे। तो उन्होंने डॉक्टर दाऊद कादी साहब को स्ट्रीमलाइन करने के लिए, अपनी कैबिनेट का हिस्सा बनाने के लिए उनको बहुत सारी ऑफर्स की। उनको वजीर तलीम बनाने की भी ऑफर की, उनको वजीर कानून बनाने की ऑफर की, उनको जो है ना वो काजी जो कोर्ट उन्होंने शुरू की उसका चेयरमैन बनाने की भी ऑफर की, उनको सफीर की भी ऑफर की। लेकिन डॉक्टर दाऊद कादी साहब ने तमाम ऑफर्स जो है ना वो शुक्रिया के साथ ठुकरा दी। उसके बाद जनरल मुशर्रफ की तरफ हम आते हैं। जनरल मुशर्रफ को जो 7 पॉइंट एजेंडा जो फाइनल किया था, उस एजेंडे को फाइनल करने में सबसे ज्यादा जो कंट्रीब्यूशन थी वो डॉक्टर दाऊद कादी साहब की थी। और डॉक्टर दाऊद कादी साहब से जनरल परवेज मुशर्रफ ने भी कई घंटों पर मुश्तमिल मुलाकात की और उनके कुछ दूसरे जनरल्स ने भी इनसे 2-2, 3-3 घंटे की कई नशिस्तें की एक नए सिस्टम को इंप्लीमेंट करने के हवाले से। लेकिन अफसोस कि वो जो 7 पॉइंट एजेंडा था उसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो था, आपको याद होगा, वो अकाउंटेबिलिटी थी। लेकिन जनरल मुशर्रफ साहब जब अपने इस बुनियादी पॉइंट से ही मुकर गए तो डॉक्टर दाऊद कादी साहब जो है ना वो जनरल मुशर्रफ के खिलाफ हो गए। और आपको याद होगा कि उस वक्त MMA बनाई गई थी। वो जो MMA गिवन एजेंडे पे बनाई गई थी और बाद में उसका वजूद ही खत्म हो गया, कहीं वो MMA नजर नहीं आई। वो गिवन एजेंडा पहले डॉक्टर दाऊद कादी साहब के सामने पेश किया गया था कि भाई ये एजेंडा है, हम आपको जो है कौमी असम्बली में आपको इतनी नशिस्तें भी देते हैं, लेकिन इस एजेंडे पर साइन करके आना पड़ेगा। अगर डॉक्टर दाऊद कादी साहब उस एजेंडे पर साइन कर देते तो ऊपर वालों को भी इतराज नहीं था, क्योंकि जब आप गिवन एजेंडे पर साइन कर देते हैं तो फिर आप किसी दूसरे के मुलाजिम बन के आ रहे होते हैं, फिर आप अपनी इंडिपेंडेंट, अपनी अलग से शिनाख्त जो है ना आपकी खत्म हो जाती है। लेकिन डॉक्टर दाऊद कादी साहब ने माजरत की, उन्होंने कहा जी मैं अपने जोरे बाजू से ही इलेक्शन लड़ूंगा, चाहे मुझे एक सीट ही क्यों ना मिले। तो डॉक्टर दाऊद कादी साहब ने आपको आप जानते हैं लाहौर में NA 127 में उन्होंने जो है ना वो एक सीट जीती और उस सीट से भी उन्होंने जो है कौमी असम्बली से रिजाइन करके बाहर आ गए। उन्होंने कीनली ऑब्जर्व किया, इस सिस्टम को क्लोजली वॉच किया
اور دیکھا انہوں نے جو 100 صفحات پر مشتمل جو چارج شیٹ لگائی ریزائن دیتے ہوئے، اس میں انہوں نے واضح طور پہ لکھا کہ پاکستان کی جو قومی اسمبلی ہے، یہ جو ادارے ہیں، یہ غلاموں کا اڈا ہے اور ان کی غلامی کی جو ڈوریں ہیں وہ اوپر ہیں، کہیں اور سے ہلتی ہیں۔ اور انہوں نے یہ بھی لکھا اس میں کہ قومی اسمبلی میں جتنی بھی قانون سازی ہوتی ہے، وہ ساری کی ساری قانون سازی یہ جو سرمایہ دار ہیں، یہ جو جاگیردار ہیں، فوجی ڈکٹیٹرز ہیں اور یہ بڑی اشرافیاز اور مافیاز جو ہیں، ان کے مفادات کے تحفظ کے لیے قانون سازی ہوتی ہے، غریب کے لیے کسی قسم کی کوئی قانون سازی نہیں ہوتی۔ تو لہٰذا جنرل پرویز مشرف نے بھی ڈاکٹر توفیق قادری صاحب کو دھوکہ دیا اور ان کا متبادل سسٹم پر جو ہے نا انہوں نے امپلیمنٹ کیا اور اس سے واضح طور پہ جو ہے نا وہ مکر گئے۔ ایون کہ اکاؤنٹیبلٹی ایک بہت بڑا وعدہ کیا تھا کہ ہم جو ہے نا اکاؤنٹیبلٹی کریں گے اور چھاننی لگائیں گے اور سٹین کریں گے، ہم جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، باشعور لوگ ہیں، متوسط طبقے سے لوگ ہیں، ان کو آگے لے کے آئیں گے۔ لیکن وہ جو بی اے کی کنڈیشن لگوائی تھی وہ بھی ڈاکٹر صاحب نے لگوائی تھی کہ کم از کم جو ہے نا وہ ایک بی اے کی کنڈیشن تو گریجویٹ تو ہونے چاہیے ہمارے ایم پی ایم این ایز، وہ بھی ڈاکٹر توفیق قادری صاحب نے کوشش کر کے لگوائی تھی۔ بعد میں وہ کنڈیشن بھی ختم کر دی گئی، لیکن ڈاکٹر توفیق قادری صاحب نے جنرل پرویز مشرف کی بھی کوئی آفر قبول نہیں کی اور اپنے اصولوں پر قائم رہے، اپنے ایجنڈے پر قائم رہے۔ اس کے بعد جو ہے نا وہ لانگ مارچز کیے ڈاکٹر توفیق قادری صاحب نے۔ اب جانتے ہیں کہ پہلے انہوں نے سردیوں میں لانگ مارچ کیا اور 5 دن ٹھٹھرتی سردی میں اسلام آباد کی سڑکوں پر بیٹھے رہے اور اس قوم کی نبض چیک کی، اس قوم کو بلاتے رہے کہ انقلاب کے لیے نکلو۔ تو یقیناً ان کے جو جتنے کارکن بھی وہاں پہ جمع تھے، اتنے کارکنوں سے انقلاب نہیں آتے۔ انقلاب کے لیے پوری قوم کو نکلنا پڑتا ہے اور انٹرنیشنل جو کمیونٹی ہے، جو باقی ممالک ہیں، ان کو جو ہے نا وہ ویلٹ انقلاب تسلیم کروانے کے لیے پوری قوم کو اس میں پارٹیسپیٹ کرنا پڑتا ہے۔ تاہم انہوں نے قوم کی نبض کو چیک کیا، لیکن قوم نے جو ہے نا وہ صرف دوائیں تو دیں، لیکن پریکٹیکلی جو ہے نا وہ گھروں سے نہیں نکلے۔ وہ ان کی نظر بھانپ گئی تھی کہ اگر ہم نیکسٹ سٹیپ اٹھاتے ہیں تو جو قوم کی کنڈیشن ہے، جو کیفیت ہے، ہمارے اگر 10,000 کارکنوں کی لاشیں بھی گر گئیں تو یہ قوم لاشیں اٹھانے کے لیے بھی نہیں نکلے گی۔ لہٰذا انہوں نے جو ہے نا وہ اپنا جو ریفارمز کا جو ایجنڈا تھا، اس کے اوپر انہوں نے حکومت وقت کے ساتھ، بلکہ حکومت وقت کو انہوں نے کنٹینر میں طلب کر لیا۔ سب جانتے ہیں کہ اس حکومت کے جو میجر ریپریزنٹیٹیو تھے وہ سبھی کنٹینر میں گئے اور ڈاکٹر توفیق قادری صاحب نے ایجنڈے پر سائن کروائے۔ وہ الگ بات ہے، بعد میں حکومت مکر گئی، اس ایجنڈے پر عمل نہیں کیا، لیکن ڈاکٹر توفیق قادری صاحب اپنی کاوش میں، اور ایک بڑی میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے سمارٹ پولیٹیکل موومنٹ تھی، انٹرنس بھی اور ایگزٹ بھی۔ اس کی کوئی مثال پاکستان کی جو ہے نا وہ تاریخ میں نہیں ملتی۔ تو ڈاکٹر توفیق قادری صاحب جو ہے نا اپنے مشن میں سرخرو ہوئے، انہوں نے ریفارمز کے ایجنڈے پر سائن کروائے، بعد میں حکومت نے اس پر عمل نہیں کیا اور قوم کی نبض بھی چیک ہو گئی کہ قوم ابھی جو ہے نا وہ انقلاب کے لیے یا اس سسٹم کے خلاف ٹکرانے کے لیے ابھی تیار نہیں تھی۔ اس کے بعد پھر انہوں نے ایک اور لانگ مارچ کیا اور 70 دنوں کا جو ہے نا وہ اسلام آباد کی سڑکوں پر دھرنا دیا۔ یہ بھی تاریخ میں سنہری حروف میں لکھا جائے گا کہ ان کے کارکنوں نے، پوری فیملیز نے اپنے کاروبار، گھر بار، اپنی جابس چھوڑ کے، اپنے گھروں کی چیزیں بیچ کے جو ہے نا اسلام آباد کی سڑکوں پر بیٹھے رہے اور سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کے بیٹھے رہے اور ہر روز اس قوم کو بلایا کہ اس سسٹم کے خلاف اگر آپ تبدیلی چاہتے ہیں، اپنی قسمت کو بدلنا چاہتے ہیں، اپنا مقدر بدلنا چاہتے ہیں، تو پھر اس سسٹم کے خلاف جو ہے نا وہ آپ کو نکلنا پڑے گا، اس کے خلاف بغاوت کرنا پڑے گی۔ مگر افسوس کہ ان 70 دنوں میں بھی قوم کے کان پہ جو ہے نا وہ جون تک نہ رینگی اور قوم ٹس سے مس نہ ہوئی۔ تو ڈاکٹر توفیق قادری صاحب نے جنرل رحیل شریف صاحب کے ساتھ بھی 3.25 گھنٹے کی ملاقات کی۔ تو ڈاکٹر توفیق قادری صاحب نے اس 3.25 گھنٹے کی ملاقات میں جو ہے نا کمپلیٹ سسٹم جو ہے نا وہ دے دیا اس ملک کو اپ گریڈ کرنے کے لیے۔ خیر، ڈاکٹر توفیق قادری صاحب نے جو ہے نا وہ گیون ایجنڈے پر نہیں آئے، لیکن باقی آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ ایک اور بھی سیاسی لیڈر تھا، لیکن جب پھر آپ گیون ایجنڈے پر جو ہے نا وہ اقتدار پر آتے ہیں، اپنے اصولوں کو چھوڑ کر، اپنے نظریاتی کارکنوں کو چھوڑ کر، تو پھر آپ کو گیون ایجنڈے پر عمل کرنا پڑتا ہے۔ بعد میں آپ شکایت کرنا پھر میں سمجھتا ہوں کہ بیجا ہے کہ مجھے کچھ کرنے نہیں دیا گیا، میرے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے۔ تو جب آپ گیون ایجنڈے پر جائیں گے تو پھر ظاہر ہاتھ پاؤں پھر ان کے مطابق چلتے ہیں جو آپ کو اقتدار میں لے کے آتے ہیں۔ خیر، اس موقع پہ بھی ڈاکٹر توفیق قادری صاحب کو جو ہے نا آفر کی گئی، وہ پریزیڈنٹ پاکستان بھی بن سکتے تھے۔ 20 سیٹوں کی پی ٹی اے کے ساتھ جو ہے نا وہ آفر کی گئی، نیشنل اسمبلی کی 20 سیٹوں کی آفر کی گئی کہ کمبائن الیکشن لڑیں، لیکن پی ٹی اے کے ساتھ لانگ مارچ شروع کرنے سے پہلے یہ باقاعدہ ایگریمنٹ ہوا تھا کہ ہم الیکٹرل ریفارمز کے بغیر کسی بھی صورت میں جو ہے نا وہ الیکشن میں نہیں جائیں گے۔ لیکن فریق ثانی جو ہے نا وہ الیکشن میں چلا گیا الیکٹرل ریفارمز کے بغیر، اور جو حال اس کا ہو رہا ہے اب تک وہ پوری قوم دیکھ رہی ہے۔
और डॉक्टर तारुक कादरी साहब इस मौका पे भी जो है ना वो सुखरू हुए और उन्होंने किसी भी जो है ना वो किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया, अपने उसूलों पर और अपने प्रोग्राम पर डटे रहे। वो वाहिद लीडर हैं जिन्होंने अपनी जिद्दोजहद का आगाज़ ही इस पॉइंट से शुरू किया था कि हमारी जंग किसी फर्द वाहिद के खिलाफ नहीं है, किसी सियासी जमात के खिलाफ नहीं है, हमारी जंग इस सिस्टम के खिलाफ है जो फार्मूलेट किया गया है सिर्फ अवाम की अक्सरियत को अपना गुलाम बनाने के लिए और अशराफिया और माफियाज के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। इस सिस्टम को जो है ना वो पलटना चाहते हैं, तब्दील करना चाहते हैं। डॉक्टर तारुक कादरी साहब जो है ना वो अपनी जिद्दोजहद में और अपनी कुर्बानियों में वो सुरखरू हो चुके हैं। उन्होंने बहुत कुर्बानियां दी हैं, 26 कारकुनों की उन्होंने कुर्बानियां दी हैं और 100 कारकुनों ने सीने पर जो है ना वो गोलियां खाई हैं। और मालेटाउन में 15 दिन जो है ना वो उस यजीदी मुहासरे में महसूर रहे, पूरी कौम जानती है, जिसमें से चिड़िया भी पर नहीं मार सकती थी। डॉक्टर तारुक कादरी साहब आएंगे, जरूर आएंगे, लेकिन अब तब आएंगे जब ये कौम उनको बुलाएगी। वो कनाडा में बैठ के जो तसनीफ़ व तालीफ का काम कर रहे हैं, उन्होंने 20 बल्कि सैकड़ों कुतुब लिख दिए हैं, वहाँ बैठ के बड़ी बड़ी कई जिल्दों पर मुश्तमिल कुतुब लिख दी हैं। कुरान पे काम किया है, हदीस पे काम किया, उन्होंने हदीस की कुरान की जो है उन्होंने अरबी में तफसीर लिखी है, उन्होंने 20 जिल्दों पर मुश्तमिल, 40 जिल्दों पर उन्होंने हदीस पर कंपेंडियम तैयार किया है, 8 जिल्दों पर मुश्तमिल उन्होंने एक तारीखी काम किया है, कुरान की इंसाइक्लोपीडिया तैयार किया है। इसके अलावा उन्होंने टेररिज्म के खिलाफ जंग लड़ी है उन्होंने यूरोप के अंदर, जो वेस्ट ने और सिहोनी ताकतों ने इस्लाम को बदनाम करने के लिए 9/11 की आड़ में इस्लाम के ऊपर दहशतगर्दी का लेबल लगाने के लिए एक बाकायदा मुनज़्ज़म कंपेन शुरू की। आलमी इस्लाम की तरफ से सिर्फ डॉक्टर तारुक कादरी साहब हैं जिन्होंने उस कंपेन को डिफ्यूज किया और उसके खिलाफ जो है ना वो उन्होंने करिकुलम जारी किया दहशतगर्दी के खिलाफ। तो डॉक्टर तारुक कादरी साहब जो है ना वो एक बहुत बड़ा महादिमाग है, सुपर ब्रेन है। और याद रखें कि एक सुपर ब्रेन होता है, अगर किसी कौम को मिल जाए तो उस कौम का मुकद्दर बदल देता है। जैसे मलेशिया की कौम जो है वो एशिया में चाइना के बाद दूसरी करप्ट तरीन कौम थी, तो उस कौम को डॉक्टर महाथिर मोहम्मद की सूरत में एक सुपर ब्रेन मिल गया था और उसने देखते ही देखते 5 साल में मलेशिया को एशियन टाइगर बना दिया था। हमारे पास उससे भी बड़ा सुपर ब्रेन है, पहचानने की जरूरत है।